बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, हम अपने बच्चों को एंटरटेनमेंट की दुनिया में इसलिए रखते हैं ताकि उनको मेंटली तौर पे नई नई चीज़ें हासिल करने का शौक़ हो और उनकी ऑब्जर्वेशन पावर बढ़े। इसी तरीके से हमारी सोसाइटी में हमारे बच्चों की मुख्तलिफ़ किस्म की सेलिब्रेशंस होती हैं। हम देखते हैं कि हमें कहा जाता है कि भाई इधर पार्टी हो रही है, गर्ल्स पार्टी हो रही है जिसको किटी पार्टी भी कहते हैं, या फिर यहाँ पे मिक्स गैदरिंग है, आप आइएगा। और हम जाते हैं फैमिली में, फ्रेंड्स में, फिर हमारे बच्चे भी जाते हैं। आप फैमिली में देखें, हर जगह वो एंटरटेनमेंट होती है, एंजॉयमेंट होती है, फंक्शंस होते हैं और पार्टी के नाम पे वो खाते पीते और एंजॉय करते हैं। और हम लोग खुश होते हैं कि हाँ यार, हमारे बच्चों को पढ़ाई के अलावा कुछ थोड़ी बहुत एंटरटेनमेंट मिली। मगर यहाँ पर जो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हमारे पाकिस्तान के शहर लाहौर में पार्टी के नाम पे जो हुआ, वो सुन के डेफिनेटली जिन लोगों के बच्चे इस किस्म की पार्टीज़ में जाते हैं, जिनके जो परमिशन कार्ड्स जो होते हैं वही 1500 से लेके 5000 तक होते हैं, उनके होश उड़ जाएंगे कि हमारी औलादें आखिर जा कहाँ रही हैं, हमारी औलादों का आखिर होगा क्या। अब होती है एक पार्टी जिसमें बाकायदा नोटिफिकेशंस आते हैं, इनविटेशन कार्ड्स बनते हैं उनके, और ये कहा जाता है कि लाहौर में एक वेलफेयर पार्टी होगी जो स्पेसिफिकली ट्रांसजेंडर के लिए होते हैं ना, कि फ़ंड्स वगैरह जमा होते हैं बेटरमेंट के लिए, इसलिए हम एक पार्टी रख रहे हैं। और ज़ाहिर है उसके कार्ड्स जो थे वो 1500 से लेके 5000 रुपये तक थे। तो जाहिर सी बात है कोई मिडिल क्लास या लो मिडिल क्लास वहाँ जाने का नहीं सोच सकता। वहाँ गए, वहाँ बच्चे भी गए, बड़े भी गए। अब उसमें दो कैटेगरी थी। एक तो वो कैटेगरी थी जो इस किस्म की पार्टीज़ में जाते रहते हैं, जिन्हें ना डर है, ना खौफ है, ना शर्म है, ना हया है, जिनका इस्लाम से ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है, ये मैं आपको बताने जा रही हूँ क्योंकि आगे आपको जो मैं बताऊँगी तो आपको लग पता जाएगा कि क्या क्या वहाँ हो रहा था। और जिस किस्म के जो नए बच्चे गए थे वो बच्चे कितने डर गए, और उन्होंने आके ये बात लीक की अपने अपने घरों में, और उसके बाद ये सोशल प्लेटफॉर्म तक आ चुकी है। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, एक्चुअली में दिखा ये कि भाई वेलफेयर पार्टी हो रही है, चलो चलते हैं। लोगों ने कार्ड्स भी ले लिए, इनविटेशन लेटर्स वगैरह जो आए हुए थे। अब वहाँ पे हो क्या रहा था, देखिए बेसिकली ट्रांसजेंडर्स की भी वेलफेयर के लिए मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं मुख्तलिफ चीज़ें ऑर्गेनाइज करती हैं, और फंड्स रेस करने के कुछ ना कुछ तरीके होते हैं, जिसमें कोई हाई टी होता है, लंच होता है, मुख्तलिफ पार्टीज़ होती हैं जिससे लोग आते हैं, और वो लोग जो वेलफेयर में पैसे देते हैं, फंड्स देते हैं, वो लोग भी आते हैं और वो इनकी भलाई में के लिए जो भी काम किया जाता है वो पैसे जमा होते हैं वहाँ पर और लोग देते भी हैं। लेकिन यहाँ क्या हो रहा था, वेलफेयर के नाम पे लोगों को बुलाया गया और लोग आए भी, जमा भी हुए, मगर यहाँ पे जो काम हो रहा था ना वो कहीं से वेलफेयर का नहीं था। वो जो पार्टी के अंदर जो काम हो रहा था वो इल्यूमिनेटी, सेक्स, वल्गर पार्टी, दज्जाली, जिनसी दरिंदे वहाँ थे, और नंगे, यानी कि उसको कहना चाहिए कि उनकी बॉडी पे कपड़े जिस किस्म के थे वो थे ही नहीं, यानी कि एक चीथड़ा अगर पहन लिया ऊपर नीचे तो वो कोई कपड़े तो नहीं हुए। तो ये तमाम जो पार्टीज़ होती हैं, मैं पहली बात बताऊं, एक तो इसमें इल्यूमिनेटी है। इल्यूमिनेटी क्या है, वो एक ग्रुप है शैतानों का, जिन्होंने जितने भी शैतानी काम थे ना उनको आम किया, उनको उनमें एंटरटेनमेंट डाली, उनमें वो फैसिनेटिंग चीज़ें ऐड की जिसकी वजह से लोग और कच्चे जहनों के लोग जिनको नॉलेज नहीं होती वो उस तरफ आए। और जब वो तमाम गंदगी एक जगह जमा हो गई, ठीक है, तो इल्यूमिनेटी जो है उसने मुख्तलिफ किस्म के सेगमेंट बना लिए, तफरीह के नाम पे, एंटरटेनमेंट के नाम पे, वेलफेयर के नाम पे, फंड के नाम पे वो लोगों को बुलाते हैं और पैसा मिल जाता है उनको, और शैतानी काम वहाँ होते हैं। अब जो जाने वाले हैं वो बताते हैं कि भाई वहाँ ट्रांसजेंडर नहीं थे, वहाँ जो एक्चुअल के जेंट्स थे वो बने हुए थे औरतें, और जाहिर है अब वहाँ लड़कियाँ भी थी, बच्चे भी थे, लेडीज़, और हर उम्र के जेंट्स और लेडीज़ आए हुए थे जो एज अ गेस्ट आए हुए थे इनविटेशन लेटर पे। उनको नहीं पता था कि अंदर की रियल स्टोरी क्या है। हाँ, कुछ लोगों को पता होगा जो आते जाते होंगे, जिनका लिंक उस पार्टी से होगा और जिनका लिंक उस ग्रुप से होगा। तो ये ग्रुप बनाए हैं बाकायदा, और जो आदमी है और वो गंदे कपड़े, गंदे पोज उसमें बनाए हुए थे, एक आंख वाला जो इल्यूमिनेटी का सिंबल है
وہ بنائی ہوئی ہے, جانوروں کی طرح انہوں نے زبانیں باہر نکالی ہوئی ہیں اور بالکل نیکڈ پھر رہے ہیں وہ, اور جو لومڑی کی شکلیں ہوتی ہیں وہ انہوں نے بنائی ہے, باقاعدہ ماسک انہوں نے پہنے ہوئے. تو یہ کیا ہے؟ وہ سائن آف الومینیٹی ہے, یعنی کہ ہم درندے ہیں, ہم حبشی ہیں, ہم وحشی ہیں, ہم بے شرم ہیں. دیکھیں یہاں پہ جو کچھ بھی ہوا وہ دکھ رہا تھا کہ اندر جو ہوگا نا وہ کتنا بدحال طریقہ اور کتنا بے شرم انداز ہوگا جب باہر یہ ہو رہا ہے. اچھا جو بچے گئے تھے نا بیچارے, جو لڑکیاں وہ ڈر گئے کیونکہ انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے, کیونکہ نارملی یہ اس قسم کی ڈرگ پارٹی اور پتہ نہیں کیا کیا پارٹی جو ہوتی ہیں گندی, اوور آل یہ الومینیٹی کے حصے میں آتی ہیں, شیطان کے حصے میں آتی ہیں, شیطانی کام ہوتے ہیں اس میں. یہ کبھی بھی اپنا نام جو ہے پریڈومیننٹ کر کے نہیں لکھتے, بلکہ یہ ویلفیئر کے نام پہ سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں اور اندر کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے. اب جو بچے گئے تھے وہ بیچارے یہ ڈر گئے کہ پتہ نہیں ہم یہاں سے باہر آ بھی سکیں گے یا نہیں, یہاں پتہ نہیں ہمارا کہیں غلط جو ہے یوز نہ ہو جائے, غلط استحصال نہ ہو جائے. آبویسلی ہر انسان یہ ڈرتا ہے کیونکہ وہ فیملی والے بچے تھے. اب جب یہ بات پھیلتی آبویسلی لیگل پروسیس میں گئی اور لا کو اس کا پتہ چلا, پولیس کو پتہ چلا, تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ انہوں نے ایکشن لیا. لیکن دیکھیں ہمیں یہ کہنا ہے کہ جو اس قسم کی پارٹیز ہوتی ہیں وہ آپ نے ایک گروپ میں پکڑ لی, ایک گروپ میں وہ چلو اریسٹ ہو گئے, لیکن جو آدمی تھے, ایک تو دیکھیں ٹرانسجینڈر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے, ہم کبھی ان کو برا نہیں کہتے, نہ ان سے گھن کرتے ہیں, اور ان کی ویلفیئر کے لیے بھائی ان کی ایجوکیشن ہو, ان کی جاب ہو, ان کے لیے فنڈ جمع ہو, ان کی شیلٹر ہو, سیکیورٹی ہو, اچھا کھانا ان کو ملے جیسے ہم لوگ کھاتے ہیں, ان کو سوسائٹی میں ایک ایسی پوزیشن ملے کہ وہ ایک انسان سمجھے جائیں. یہ تو ایک رحم ہے, بلکہ ایک ان کا رائٹ ہے, اس کے لیے ہم بولتے ہیں, سب بولتے ہیں. لیکن یہ جو اصل کے آدمی تھے اور ان میں کوئی نہ کوئی گندگی تھی, یہ گندے گروپ سے لنک رکھتے تھے, جو اس قسم کے چھوٹے چھوٹے ڈریسز اور نقلی عورتیں وہ بن کے آئے, انہوں نے عورتوں والا جو ہے اپنا پورا باڈی شیپ ڈیزائن کیا ہوا تھا. آپ یہ سوچیں ان کی پکچرز اتنی گندی ہیں, ایک تو گندی تو ہیں اور ایک ایسا ڈر اور خوف اس کو دیکھ کے لگ رہا ہے کہ یار یہ شیطان ہے. آپ یہ دیکھیں پاکستان ایک مسلم کنٹری ہے, آج اگر ہم اس کو دفاع نہیں کر پائے, مطلب ہم نہیں دیکھ پائے کہ اندر کس کس قسم کی پارٹیز ہو رہی ہیں, کس کس قسم کی گندی حرکتیں ہو رہی ہیں, اور ہمارے بچے ایک دفعہ نہیں, دو دفعہ نہیں, خدا نہ خواستہ وہاں جاتے رہے. کچھ تو سمجھدار ہوتے ہیں, سمجھ جاتے ہیں, لیکن کچھ کو سینس نہیں ہوتا, کچھ برائی کی طرف زیادہ جلدی موٹیویٹ ہوتے ہیں. تو کیا ہوگا ان بچوں کا آگے؟ خدا نہ خواستہ جو ان پارٹیز میں جانے والے بچے ہیں کل انہی کا حصہ نہ بن جائیں. ٹو بی آنیسٹ یہ تو ہمیں دیکھنا ہے, ہمیں سوچنا ہے. یہاں پر یہ تمام گندی گندی چیزیں کرنے والے لوگ آئیں گے, اور اس میں شیطان کی پوجا بھی ہوتی ہے, اس میں جادو بھی ہوتا ہے. میں آپ کو یہ برحق بتا دوں, کیونکہ برحق میرا مطلب ہے کنفرم کر کے بتا دوں, اپنی طرف سے کنفرم کر کے کہہ رہی ہوں میں یہ بات, کیونکہ جہاں ہر طرح کی گندگی, ناپاکی, بےہودگی, اور جو کہتے ہیں نا قوم لوط والے کام, ہومو سیکس جو ہے, جو میں نے کبھی ایسے ورڈ کہی بھی نہیں ہے ولاگ میں, وہ کام ہو رہا تھا, تو کیا اللہ کی بار نہیں پڑے گا, اللہ کا جو ہے اس پہ عذاب نہیں ہوگا؟ تو تھوڑا سا لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ پارٹی کے نام پہ بلایا جا رہا ہے, تو اسی طریقے سے نہ جینٹس نہ لیڈیز اور نہ اپنے بچوں کو ایسے نہیں بھیجو. یہ پارٹی کے نام پہ جو نا بڑی شیطانیت شروع ہو گئی ہے یہاں پر, اور اپنے ملک پاکستان کو ہم سب کو سیو رکھنا ہے, اپنے لیے اور اپنے آنے والی جنریشنز کے لیے. فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.